बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमारी क्लास है तख्ती नंबर 10। तख्ती नंबर 10 के अंदर हम पढ़ेंगे सकून जज़म। क्या पढ़ेंगे? सकून यानी जज़म। अब जज़म कहते हैं इस निशान को, ये जो इस तरह मुड़ा हुआ है ना, ये इधर नीचे बा के ऊपर ये जो मुड़ा हुआ है, इस मुड़े हुए निशान को बोलते हैं जज़म। जिस हर्फ के ऊपर ये जज़म हो उस हर्फ को बोलते हैं साकिन। उस हर्फ को क्या बोलते हैं? साकिन। इसके अलावा एक और बात जहन में रखें कि जिस हर्फ के ऊपर ये जज़म होगा उस हर्फ को एक मर्तबा पढ़ा जाएगा। दोबारा सुने, जिस हर्फ के ऊपर जज़म होगा वो हर्फ एक मर्तबा पढ़ा जाएगा। जिस तरह हमजा बा ज़बर अब, हमजा बा ज़बर अब, ठीक है। अच्छा, दो बातें हो गई कि जज़म किसे कहते हैं और जज़म वाले हर्फ को साकिन कहते हैं, और दूसरी बात कि इस हर्फ को एक मर्तबा पढ़ना है। तीसरी बात जो बहुत जरूरी है वो ये है कि हुरूफ कलकला, क्या? हुरूफ कलकला। अगर आपके पास पेन है, कॉपी है, तो प्लीज ये अल्फाज लिख लें। हुरूफ कलकला 5 हैं। हुरूफ कलकला 5 हैं। हुरूफ कलकला 5 हैं। कौन से? काफ, ता, बा, जीम, दाल। ये 5 हुरूफ हैं। इनको हुरूफ कलकला कहते हैं। कलकला का क्या मतलब? ये लफ्ज समझ लें ताकि आगे क्लास के अंदर चलने में आसानी हो। कलकला कहते हैं कि आवाज को हरकत देना, आवाज को हरकत देना। जिस तरह हमने पढ़ा हमजा बा ज़बर अब, अब, ब, ये जो आवाज डबल आ रही है इसको बोलते हैं कि आवाज को हरकत। इधर देखें, हमजा ता ज़बर अत, अत, रुक गई कहानी। लेकिन यहां पर हमजा बा ज़बर अब, अब, अत, इसको हम अत नहीं पढ़ेंगे, इसको हम अत नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम इसको पढ़ेंगे अब। ठीक है, कुछ समझ में आई बात? नहीं तो दोबारा सुन लें 2-3 मरतबा, ये आप रिपीट कर लें। अगर मैं रिपीट करूंगा तो क्लास लंबी हो जाएगी, तो प्लीज आप 3-4 मरतबा इसको रिपीट कर लें, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा सा समझ आ जाएगा। ठीक है जी, चलें जी सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा ज़बर बा अब, हमजा ज़ेर बा इब, हमजा पेश बा उब, अब, इब, उब। बात समझ में आई? आगे देखें, हमजा ज़बर ता अत, अत, अत नहीं पढ़ेंगे, अत। हमजा ज़ेर ता इत, हमजा पेश ता उत, अत, इत, उत। ठीक है। हमजा ज़बर सा अस, हमजा ज़ेर सा इस, हमजा पेश सा उस, अस, इस, उस। अच्छा, ये देखें, मैंने आपको बताया हुरूफ कलकला 5 हैं, जिनमें से एक जीम था, एक बा था। तो जीम को किस तरह पढ़ेंगे? हमजा ज़बर जीम अज, अज। ये जो अज, अज, ये जो आवाज आ रही है ना, इसको बोलते हैं कलकला। हमजा ज़बर जीम अज, हमजा ज़ेर जीम इज, हमजा पेश जीम उज, अज, इज, उज। अच्छा, जो हुरूफ कलकला है उनको ये नीले कलर का रंग दिया गया है। ये देखें, ये 3 हुरूफ हो गए, ये हो गए, ये नीचे भी आ रहे हैं। बात समझ में आ गई? ठीक है। अज, इज, उज। आगे चले, हमजा ज़बर हा आह,
حمزہ زیر ہا اح، حمزہ پیش ہا اح، اح اح اح، حمزہ زبر خا اخ، حمزہ زیر خا اخ، حمزہ پیش خا اخ، اخ اخ اخ. آگے پھر حروف قلقلہ، حمزہ زبر دال اد، سمجھ میں آ رہا ہے؟ حمزہ زبر دال اد، حمزہ زیر دال اد، حمزہ پیش دال اد، اد اد اد، حمزہ زبر ذال اذ، حمزہ زیر ذال اذ، حمزہ پیش ذال اذ، اذ اذ اذ، حمزہ زبر را ار، حمزہ زیر را ار، حمزہ پیش را ار، ار ار ار، حمزہ زبر زا از، حمزہ زیر زا از، حمزہ پیش زا از، از از از، حمزہ زبر سین اس، حمزہ زیر سین اس، حمزہ پیش سین اس، اس اس اس، حمزہ زبر شین اش، حمزہ زیر شین اش، حمزہ پیش شین اش، اش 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 اش، حمزہ زبر صاد اس، حمزہ زیر صاد اس، حمزہ پیش صاد اس، اس اس اس، حمزہ زبر ضاد اد، حمزہ زیر ضاد اد، حمزہ پیش ضاد اد، اد اد اد، حمزہ زبر طاعت، حمزہ زیر طائت، حمزہ پیش طاعت، ات ات ات، حمزہ زبر ضاء، حمزہ زیر ضائض، حمزہ پیش ضاء، اض اض اض. تو اسی طرح آپ آخر تک پڑھ سکتے ہیں، یعنی طا ہے، اس کے بعد وا، اس کے بعد عین، حمزہ زبر عین اع اع اع، پھر اس کے بعد غین، پھر فا قاف کاف لام میم الی آخرین. آخر تک آپ اسی طرح تختی نمبر 1 کھول لیں اور اس کی شروع میں آپ ایک حمزہ لگا دیں، حمزہ فا زبر اف، حمزہ فا زیر اف، حمزہ فا پیش اف، اف اف اف، حمزہ قاف زبر اق، پھر اق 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 الی آخر یا تک. ٹھیک ہے، تو امید کرتا ہوں آج کی کلاس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. دعا میں یاد رکھیے، اپنے بچوں کا خاص خیال رکھیے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں. دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ. السلام علیکم.